और आप तकरीरें हम आपको 5 साल सुनाते रहे, आपको बहुत सुनाई याद है तो लाभार्थ सुना भी कोई नहीं कर रहा। 11 बजे खानदान में बुला के फटे चढ़ना है। गाजी साहब ने एक बार मुड़ के जरूर देखे वहां कि वो मेरे वारिस की गर्व है। उसका जवाब गाजी साहब ने मांगा होगा अपने भाइयों से दिया, पति से दिया, आपको बता दें कि बाहर बड़ी तारीख चल रही है, हम जब तक पहुंचते हुए लोग देख रहे होंगे, अभी जेल तोड़कर अंदर आ रहे होंगे मेरे वारिस। उसका जवाब चाहिए और इंसान के पुत्र बड़ा होता पड़े इतने बेगैरत न बनो। गले हो 2 टके की मुलाजमत में दिखाते खुशी प्रोग्राम में जगान दे रहे हो, शर्म कोई नहीं। एन जानो इमाम जैन अलाबिदीन हजरत जैनब की मौजूद की जदीदी मस्जिद ने अजान दिखी सी हो कि मैं सबका याद है कि वो सबका आज रसूल सामने खड़े हो 72 दम दे के खड़े हो तो मौसम किन अजान दे सकता। मेरे तसव्वुर मैं कभी नहीं सी इस गल से कि जलील का पुत्र असी को प्यो भी इतने गल कर रहे हैं। बनी खादम के प्यो का 40वां है, बनी खादम के प्यो का इतने है, डॉक्टर साहब के किसी रिश्तेदार का है, पीर साहब के किसी रिश्तेदार का है, इतने बेगैरत हो गए हो। अभी बड़ी सबर कर लिया, दाता साहब की मस्जिद है तुम्हारे बाप की है, तुमने बनाई है। बेशक आप किसी हकूमत के कब्जे में बनाई है, बेशक आवासी जंजीर के बाप में बनाई है, बेशक लाला हिंद शरीफ कुत्ते के बाप में बनाई है, बेशक बेशक ये दाता ये वाली है हिंदुस्तान वाली है बड़े सही है पाकिस्तान है उनकी मस्जिद है। तुमने इतने बड़े हमारे जवान को बिना वजह वजह बताओ बगैर तो उनकी सब पकड़ा देना के दहशत दिया चल जाओ ऐसे बैठ के खड़े जनाब हमें अमन का दर्श देते हैं बेगैरत है वो जो आदमी नामों से साल पर बताई करता है चाहे जुबे में हो चाहे खुबे में हो शेख हदीस हो मौलवी हो बड़ी कटी हो छोटी कटी हो बड़ा पीर हो छोटा पीर हो उससे बड़ा बेगैरत ही का इनाम कोई नहीं है। सब का बाहर नहीं लेते अपने पीरों का बहुत दर्द है इतने दस तो मैं हजूर की तरफ पर नहीं हुआ हजूर के साथ बने बेगैर का उस वक्त तुम पाए जाएंगे चलो मैं बात कर रही थी तो मैं बाद में हुआ जब हजूर के खाके बन के रहे उस वक्त तुम किधर थे। आज हमें तो दीन पढ़ाना चाहते हो इस वास्ते हजूर की इज्जत पर बात नहीं करता अगर मगर से काम लेता है ये भी है तो वो भी है तो ये भी है तो वो भी है। बात जब अपनी हो तो सिद्दीक़ सिद्दीक़ के ऊपर यतीम बच्चियों के बकरियों का दूध भी निकाल लेते थे लेकिन जब बात ने मुझसे रिसालत की आई तो बात और रसूल ने वो जुमला बोल दिया और बात इतनी थी कि ये छोड़ जाएंगे इतने ही लफ्ज था तो सैयदना सिद्दीक अकबर ने क्या बात कर दी। आज कोई नक्शबंदी हो कोई कादरी हो कोई सरवर्दी हो ये पीर साहब है जी बड़ी मजहब गुफ्तगु करते हैं। मैंने कहा बताओ पीरा थे बोलविया थे बड़े शेखुल हदीसा थे बड़े सूफिया बताओ साहबी की तरफ राह को भी मिलकर उम्मत नहीं पहुंच सकती उन्होंने हुजूर की इज्जत पर कैसे कैसी बातें कही है। तुझे बता कि मैं खुद बेगैरत हूं मैं नारा नहीं दे सकता मैं उम्मत को बेगैरत बनाना चाहता हूं उम्मत रसूलुल्लाह की बेगैरती को बर्दाश्त नहीं कर सकती। हमने दिया इसलिए है या रसूलुल्लाह हालात जैसे भी हो वो औकाफ की मस्जिद हो या औकाफ का कोई खतीब बैठा हो कोई मस्जिद बैठा हो कोई इंतजामिया बैठी हो वजनाब जी ये औकाफ की मस्जिद है या फरार की मस्जिद है मस्जिद अल्लाह की है आप हजरात जो है ना आप कल जो है ना दादा साहब से
تین بجے میٹنگ سب بھی آپ پر نکال لیا سمجھے آپ کا دادا صاحب سے لے کر یہ نہیں آج سے میسج فون عام کریں میڈیا پر اتنی لعنت ہو جس کی قیامت تک نہ کوئی حق ہو نہ لوگوں نے ہماری خبریں چلائی ہیں وہ مستثنا ہے نہیں مستثنا ہم لوگوں نے کیا وہ تو ہے نہیں ہاں جنہوں نے ہمارے ساتھ نرد صاحب کے ساتھ کی وفات کی بات کی ہے وہ بشاک پریشان کا ہوا ہے ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں یہ پریشان نہیں ہے میر صاحب بیٹھے ہیں یہ پریشان نہیں ہے یہ بیٹھے ہیں یہ بیٹھے ہیں یہ سردار بیٹھے ہیں مشیر بیٹھے ہیں کوئی بھی پریشان نہیں کسی کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں جتنی بھی باتیں ہو رہی ہیں سب خوش ہیں اس لیے کہ جس نے بغیرتی نہیں کی اس کو کیا اس کے لیے بغیرتی ہے ہی نہیں وہ کیوں پریشان ہوتا ہے ہاں جی جس کے چہرے پر جا رہے ہیں جس کو تو پریشانی ہے اس کو تو ہے اس لیے تو ہم بات کر رہے ہیں بغیرت کو پتہ چلے میں بغیرت ہوں کہ حضور کی ناموس پر میں نہیں نکلا چھ چھ گھنٹے کی انہوں نے بات کی جو پاکستان میں میڈیا کار انہوں نے لڑکا کہ آؤ میرے ساتھ بات کرو جس کو بھی تکلیف ہے میں باتیں کرنے کے لیے تیار ہوں اس واسطے یہ باتیں آپ چھوڑ دیں وہ کون رہے وہ کون رہے صرف یہ دیکھو کہ حضور کا غلام کون ہے یہی بات ہے جیسس کا ساتھیت کی بات کرتے ہیں بتاؤ اتنا بڑا جوان تم نے ان کے حوالے کر دیا اور عیسائی کے سپورٹ کیا لاش کے رسول پہ جا کر پھٹے چڑھاؤ گا پاکستان اس لیے بنا تھا حاجی صاحب نے سوچا ہوگا نہ جاتے ہوئے کہ چلو یار ان دین کے بارے میں تو لوگ تعمیلیں کریں گے انگریز تھے ان کی حکومت تھی ہم پہ بس تھے ہمارے پاس طاقت نہیں تھی بتاؤ راہیل اور تو دہشت گرد مارنے والا اور تو ڈاکٹر عثمان اور ممتاز قادری میں فرق نہ کر سکا پہ غیر اور تو سے تیرا تعلیم نام میں پہ غیر تو نہیں بے شک بے شک بے شک کہ جو عشق رسول اور دہشت گرد میں فرق بھی نہ کر سکا تو کس وقت آپ پہ آپ کو دھرگیر کہتا ہے مجھے تو یہ بھی فرق نہ پتا چل سکا ڈاکٹر عثمان نے کیا کرم کیا اور غازی ممتاز حسین قادری نے کیا کارنامہ سر انجام دیا کوئی زندگی کی ضرورت نہیں ہے جن کو کوئی تکلیف ہے ابھی میں اکیلے اتروں گا اور مجھے جہاں لے جانا ہے بغیر تو ملک تم چلا نہ سکے جن دلے تھی پاڑے کس نے کسی تھی دلے طالبان پاڑو دلے وہ خود ہی تھی پاڑے اسی تو نہیں پاڑے تھی خود ہی امریکہ کے قائم تھے مجاہد بنایا پھر ان کو امریکہ کے قائم تھے تھی انہوں نے دہشت گرد کیا اور دلے اور نہ اسی امریکی اس سے چمچے نہ ہوں چمچے اسی تو محمد عربی کے غلام کوئی ایجنسی ہو کوئی بھی ہو میں حاضر ہوں ویل چیئر پر اکیلے لے جاؤ بغیر کوئی زندگی کا مقصد ہی نہیں رہا ابھی ہمیں لوگ کہتے ہیں تھوڑی سی آستہ بات کرو تھوڑی سی آستہ جو پترو ایس آستہ آستہ میں تسی جوان ہے ڈوڈا پھٹے چلا دیتا جڑا چار پائی کے نیسی پورا آ گیا وہ دے چہرے ہوتے جلال سی بازی ممتاز حسین کے چہرے پہ جلال ہی سی اور میں کیسا بول دیتا تسی کی کمائے سامنے اس کی چہرے کی تاج نہیں لا سکی میری آپ کے وہ سوال کر رہا تھا سوئے رہے تم باتیں کرتے رہے اپنی اپنی بچاتے رہے اپنی پیڑھی اور انجینئر بچاتے رہے اپنی وردی پہ بچاتے رہے جواب دو اس کا کس کے پاس جواب ہے میں جو باتیں کر رہا ہوں مسئلہ کسی کی ٹانگیں بھی کاپ رہی ہوں بعد میں کہیں مارا سے کوئی تعلق نہیں تھا ایسی جذباتی آدمی ہے ہوگا یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ہم ایسے
ये भैया से जी ये सभी का मस्जिद का बहुत का इस्लाम कर रहे थे कि हम आपस में गाय करके सत्या उठाओ यही तो सत्या की आप तकलीफ नहीं करेंगे आप ये हमें काला पापी देना चाहते हैं बिहार का तुम लोगों का आप कादरी के काम पर हुक्मरान तो जो हम मैदान पे भिजवानी है आप उसका जवाब हम आप दे देंगे राहिम शरीफ पर राहिम शरीफ पर Thank you.